सानिया मोटरवे के मरकजी मुलजिम आबिद अली ने 7 साल पहले फोटाबास में भी इज्तिमाई ज्यादती की थी। आबिद अली ने जब ये वारदात की तो वो उसके बाप को बार बार ये भी याद दहानी कराता रहा कि मैं तुम्हारी बेटी के साथ ज्यादती कर रहा हूं। बिल्कुल ऐसे ही फोटाबास इज्तिमाई ज्यादती केस में मुलजिम आबिद अली की गिरफ्तारी के लिए मैंने अपनी टीम के साथ मिलकर एक लोकल नेटवर्क तरतीब दिया था, जिनकी मदद से ये मुलजिम गिरफ्तार हुआ। पंजाब पुलिस ने नाकस तरीन तहकीकात की हैं सानिया मोटरवे के हवाले से, जिसकी वजह से मुलजमान अब तक आज़ाद हैं। आबिद अली के पकड़े जाने का एक ही तरीका है कि इसके वो वाले दोस्त जिन्होंने 7 साल पहले इसके साथ मिलकर दरिंदगी की वारदात की थी, शाहिद, इरफान और वाहिद और जुबैर, इन समेत तमाम दोस्तों के नेटवर्क और अजीज़ो कारब को शामिल तफ्तीश किया जाए। मेरा ये दावा है कि आबिद अली कुछ ही देर में पकड़ा जाएगा। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। उर्दू पॉइंट से बुरहानुद्दीन का सलाम। नाज़रीन, सानिया मोटरवे ने पूरी कौम को इंतहाई ज़्यादा दुख और कर्ब में मुब्तला कर दिया, लेकिन इस केस के बाइस, इस हादसे के बाइस पंजाब पुलिस बेहद बौखलाहट का शिकार दिखाई दी। आज मैं आपको बताऊंगा कि पंजाब पुलिस ने जिस केस को हल करने का क्रेडिट लिया है और सानिया मोटरवे के मरकजी मुलजिम की शनाख्त का, उसे आइडेंटिफाई करने का क्रेडिट खुद लिया है। आज मैं आपको असल बात बता रहा हूँ, हकाइक बता रहा हूँ कि ऐसा शख्स जिसकी मेहनत के बाइस कई साल पहले इस मुलजिम को एक और केस के अंदर गिरफ्तार करवाया था, उसी के प्रोवाइड किए गए डाटा के बाद ही पंजाब पुलिस इस काबिल हुई है कि इस शख्स को ट्रेस आउट कर सके। हमारे साथ सलमान कुरैशी साहब मौजूद हैं, जो कि एक तवील अरसा से क्राइम रिपोर्टर के तौर पर लाहौर के अंदर काम कर रहे हैं। बहुत अहम केसेस इन्होंने हल करवाए हैं और बहुत ऐसे मसाइल जो कि हुकूमत की नज़र से नहीं गुजरते, इनकी स्टोरीज़ के ज़रिए, इनके प्रोग्राम्स के ज़रिए आवाम तक जो है पहुँचते हैं, उसके बाद वो हल होते हैं। सलमान कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। 2013 16 जून की बात है। वो दिन भी बहुत ही बुरा दिन था जब एक ऐसी इंतहाई अफसोसनाक खबर सामने आई कि एक माँ और बेटी को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया। उसमें 5 मुलजमान ने घर में घुस के सारी रात उन माँ बेटियों को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया। ये खबर जब हमारे नुमाइंदे फोटाबाज से उन्होंने रिपोर्ट की तो हमारे चीफ एडिटर थे ख़बरें में, मैं उस दौरान क्राइम रिपोर्टिंग कर रहा था, ज़ियाद शाहिद साहब, उन्होंने फौरी तौर पर इस खबर पे एक टीम तश्कील दी कि फौरी तौर पर इस खबर के हवाले से जो लाहौर से स्पेशल टीम वहाँ पर जाए और जाकर इस तमाम स्टोरी को कवर करे और इन मुतासरा ख़ानदान की भी मदद जितनी हो सकती है वो की जाए। हम रास्ते भर सोचते रहे कि हम बहावल नगर जा रहे हैं, लाहौर से इतना तवील सफ़र है तो किस तरह से इसको कवर करेंगे। इतलात भी लेते रहे मुलजमान के हवाले से। रास्ते में मैंने अपने दोस्तों को कॉल्स की, मुल्तान के, बहावल नगर के। हमारा तरीकाकार होता है जब क्राइम रिपोर्टर कहीं पे भी जा रहा होता है तो पहले हालात व वाक़यात से आगाह होना चाहिए। ज़रूरी होता है कि किस तरह से हम अपना इंतज़ाम करके जाएं। वो जराइम पेशा लोग हैं। उस वक्त DPO मुंतज़िर मैदी थे, SSP ऑपरेशन लाहौर भी रहे, SSP एडमन भी रहे। उनको जो है उनके साथ रब्ता किया गया, उन्हें बताया गया कि भाई लाहौर से हम आ रहे हैं तो हमने इस केस पर स्टोरी करनी है, तो आपकी पुलिस की मदद जो है वो हमें चाहिए होगी। तो उन्होंने भरपूर ताउन किया उस दौर में, यकीन दहानी करवाई। बल्कि उनके DSP जो फोटाबास के थे, राव नईम थे, उस दौरान उन्होंने हमसे रब्ता किया। 16 जून 2013 में ये वाक़या हुआ और हम 16 जून 2013 की रात को निकल पड़े थे और रास्ते में हम 6-7 घंटे बाद, तवील सफ़र के बाद वहाँ पर पहुँचे। उस दौरान जहन में अजीबोगरीब ख्यालात भी आते रहे कि मुलजमान जो हैं वो ज़िम्मेदार हैं, बासर हैं, क्योंकि मुलजमान गिरफ्तार नहीं हुए थे और तमाम तर कार्रवाई जो है वो पुलिस कर रही थी, छापे मारे जा रहे थे। उसी दौरान हम उस मुतासरा ख़ानदान के पास गए। मुतासरा ख़ानदान इसलिए क्योंकि हमने तब भी जब स्टोरी कवर की थी तो कोशिश की थी कि उस मुतासरा ख़ानदान का नाम ना आए, क्योंकि ये एक बहुत ही दर्दनाक वाक़या था जिसमें एक माँ और बेटी को उसके वालिद के सामने सारी रात इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया जाता रहा। तो वो बड़े परेशान थे जब हम उनके पास गए और उन्हें यकीन दहानी करवाई कि हम आपकी मदद के लिए आए हैं। तो उन्होंने हमें तमाम तर वाक़ये के बारे में आगाह किया। उनका ये कहना था कि 5 जो मुलजमान आए और उन्होंने आते ही घर में जो है दरवाजे को ताले लगा दिए और चारपाई पे ये सोए हुए थे। इस दौरान उनके जो उस ख़ानदान का सरबरा था उसे भी रस्सियों से बांध दिया, माँ और बेटी दोनों को रस्सियों से बांध दिया। ये 5 दरिंदे
सारी रात माँ बेटी को ज्यादती का निशाना बनाते रहे बारी बारी, और वहां पर उनके घर में जो भी सामान मौजूद था वो सामान भी जाते हुए ले गए। पहले तो इन्होंने एक रोज तक इस वाक़े को छुपाए रखा, क्योंकि ये 16 को हमारे इल्म में आया था, ये 15 जून 2013 में ये वाक़या हुआ था। तो एक रोज तक तो इन्होंने अपनी इज्जत बचाने के लिए इस वाक़े के बारे में किसी को नहीं बताया। वहाँ पे एक सिला रहमी जैसे लोग होते हैं, वो दर्द दिल रखने वाला एक शख्स था, उसे जब मालूम हुआ तो उसने पूछा कि आप क्यों परेशान हैं। उस शख्स का नाम लिया जो उस फैमिली का सरबराह था, उसकी एक ही बेटी थी, बीवी थी, और वो खुद लोगों के खेतों में काम करके गुजर बसर करता था। कुछ पैसे उसके पास मौजूद थे, घर में कुछ चीज़ें मौजूद थीं जो वहाँ के उबाश लोगों को पता था कि इसके घर में हम वारदात करते हैं, लेकिन वो वारदात करने की नीयत से नहीं आए थे, बल्कि वो सिर्फ रेप करने की नीयत से आए थे। 5 मुल्जमान जो दरिंदा सिर्फ जानवर मुल्जमान थे, वो जब घर में दाखिल हुए तो उनकी सरबराही बदकिस्मती से यही मुलजिम कर रहा था जो मोटरवे केस का मरकजी मुलजिम है, आबिद अली। आबिद अली की सरबराही में इसके दोस्त थे, उसमें शाहिद, इरफान, वाहिद और जुबैर 2 भाई थे। ये 5 लोग आबिद अली के साथ उस घर में दाखिल होते हैं और सारी रात जो है वो दरिंदगी का निशाना बनाते हैं माँ बेटी को। वहाँ पर काबिल ज़िक्र बात यह है कि वो गरीब ख़ानदान था, वहाँ पर ये डकैती की नीयत से नहीं गए थे, बल्कि ये रेप करने की नीयत से गए थे। इज्तिमाई तौर पर इन्होंने माँ बेटी को ज़्यादती का निशाना बनाया और जुल्म की दास्तान के बाद ये वहाँ पर इनको धमकियाँ देने के बाद फ़रार हुए कि अगर इन्होंने पुलिस से राब्ता किया तो वो इस पूरे ख़ानदान को कत्ल कर देंगे। ये आबिद अली की थोड़ी सी हिस्ट्री बताता हूँ। जब इस केस के हवाले से जब हमारी बात हो रही थी तो वहाँ से लोगों से, इधर से पुलिस से छानबीन की गई, तो ये एक ज़िम्मेदार फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, लेकिन ये शुरू से ही उबाश है। इसने इलाके में इस तरह का खौफ व हरास फैलाया हुआ था कि कोई भी शख्स इसके खिलाफ दरख्वास्त देने को तैयार नहीं था, और पुलिस भी जो है वो पहले किसी किस्म की कार्रवाई नहीं करती थी। आबिद अली उससे पहले कभी गिरफ्तार भी नहीं हुआ, और ये भी बताया गया कि इससे कबल इसने मासूम बच्चों को और बेशुमार लोगों को भी ज्यादती का निशाना बनाया। ये इतनी दर्दनाक स्टोरी हो गई। एक तो हम अपनी सहाफ़ती खिदमात सर अंजाम देने के लिए गए हुए थे, लेकिन दूसरा जब मैंने उस फैमिली के आंसू देखे, उन ख़वातीन का दर्द देखा, तो खुद भी नहीं रह गया, क्योंकि हम भी माँ बहनों वाले हैं। तो महसूस करना चाहिए हर एक इंसान को कि ये किस तकलीफ़ में और किस कर्ब से गुजर रहा है। एक तो हमारा जो काम है, लोग पता नहीं हमें गालियाँ भी देते होंगे, देते भी हैं, बुरा भला भी कहते हैं, लेकिन जिस तरह से हम ये काम कर रहे होते हैं बुरहान भाई, आपको तो पता है हर टाइम मुश्किलात भी होती हैं। जराइम पेशा लोगों के साथ मिलना, उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए इक़दामात करना। अब उनका इलाका था जहां पर हमारी टीम मौजूद थी, ये काबिल ज़िक्र बात है, लेकिन पुलिस की भारी नफरी भी हमारे साथ थी। हमने वहाँ पर तरतीब दिया, उनके से जब स्टोरी सुनी उस मज़लूम ख़ानदान से, तो उन्होंने कहा कि वो रात भर आवाज़ें निकाल कर उस शख्स को कहते रहे कि ये तेरी बेटी के साथ मैं ये कर रहा हूँ, तेरी बीवी के साथ ये कर रहा हूँ। मतलब इस तरह से उन्होंने एक जंगल का कानून जैसे होता है उस इलाके में। आबिद अली ने जब ये वारदात की तो वो उसके बाप को बार बार ये भी याद दहानी कराता रहा कि मैं तुम्हारी बेटी के साथ ज्यादती कर रहा हूँ। बिल्कुल ऐसे ही। और वो बेचारा मतलब वो कुछ बोल नहीं पा रहा था। जब मैं उससे सवालात कर रहा था, वो मुसलसल उस वक्त आंसू बहा रहा था, रो रहा था, बड़ा परेशान था। तो मैंने हौसला दिया और हमने उनका ना वहाँ से डाटा पुलिस ने कि किन किन डेरों पर वो मौजूद हो सकते हैं, क्योंकि फोटाबाज 260 चक HR का आबिद अली रिहायशी था। उसके घर में हमसे कबल भी रेड की गई थी, लेकिन वो अपने घर में मौजूद नहीं था। ये 257 HR चक में उसने ये ज़्यादती की वारदात की थी। एक जिस ख़ानदान के साथ ये वारदात हुई थी, तो उसके 3 चक छोड़ने के बाद उसका चक आता था। अब हमने वहाँ से तहकीकात का आगाज़, वहाँ पर जाए वक़ूआ का दौरा किया, पुलिस अफसरान भी साथ थे, पहले भी तफ्तीशी टीमें जाए वक़ूआ का दौरा कर चुकी थी। एक रोज़ बाद जब हम पहुँचे तब उनका FIR भी दर्ज जो है वो हो चुकी थी। मैंने ये सोच लिया कि तब तक वापस नहीं जाना जब तक ये दरिंदे गिरफ्तार नहीं होंगे। काबिल ज़िक्र बात ये है कि ये इतना बड़ा सानिया था, इसे उस तरह से इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट मीडिया में रिपोर्ट नहीं किया गया बुरहान भाई। ये सिर्फ हमारे ऑफिस से ही
مطلب ہم لاہور سے نکلے اسے کور کرنے کے لیے، باقاعدہ لوگ اس پہ سنجیدگی سے بات بھی نہیں کر رہے تھے، اور نہ ہی کیونکہ یہ فوٹا باز بھاول نگر کا ایک چھوٹا سا آپ سمجھے قصبہ سا ہے، تو ادھر کی سٹوری کوئی معنی نہیں رکھ رہی تھی، لیکن یہ جتنا بڑا ظلم تھا وہ کہیں پہ بھی ہوا ہو پاکستان کے کسی بھی کونے میں تو اسے کور کرنا چاہیے. اور یہ پنجاب کا علاقہ ہے، فوٹا باز کے بالکل قریب نا بارڈر ایریا ہے. بارڈر ایریا کے پاس ہی ایک ڈیرا سا تھا جو خفیہ ڈیرا تھا ان ملزمان کا، یہ درندوں کا، یہ جانوروں کا ایک خفیہ ڈیرا تھا جہاں پر یہ روح پوش ہوئے تھے اس واردات کے بعد. خیر آپ کو کیسے پتا چلا یہ اس جگہ پہ؟ پولیس تو تفتیش کرتی ہے، آپ نے اس میں کیا اپنا کردار ادا کیا؟ اچھا برہان بھائی، وہاں پہ کردار ادا کرنا بنتا تھا کیونکہ پولیس اس طرح سے کام کر رہی تھی جس طرح سے انہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ میرا وہ علاقہ بھی نہیں تھا فوٹا باز. ہم صرف لوکیشنز کی مدد سے، لوگوں کی مدد سے، میں نے وہاں پہ جاتے ہی جو ہے مقامی لوگ تھے نا جو اس ظلم کو سمجھ رہے تھے کہ یہ کتنا بڑا ظلم کیا گیا ہے، ان سے میں نے بات کی کہ آپ ان کی گرفتاری میں مدد کروائیں، آپ کو سامنے نہیں لایا جائے گا، یہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں. میں نے ان لوگوں کے ساتھ اپنے رابطہ نمبر کانٹیکٹس جو ہیں وہ شیئر کیے، میں نے دو کر کے ادھر کے کوئی تقریباً 10 سے 11 لوگ تھے، ان کو مختلف موٹر سائیکلز پہ بھجوایا کہ جا کے آپ دیکھیں کہ وہ کہاں پہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ وہ وہاں کے مقامی تھے، وہ علیحدہ سے جا رہے تھے اور وہ میرے ساتھ رابطہ کرتے تھے، اور میں اپنے ساتھ وہ جو تفتیشی تھا اس سے بتاتا تھا کہ اس موقع پر وہ موجود نہیں ہے، یہ وہ ایسے مطلب ہم اس پر کام کرتے رہے، اور تب یہ سوچ لیا کہ ان درندوں کو گرفتار کروانا ہی کروانا ہے. ایک جگہ پہ پتہ لگا کہ وہ موجود ہے، جب وہاں پہ پہنچے تو شاہد عرفان جو عابد علی جو مرکزی ملزم ہے اس کے ساتھی، انہوں نے دیکھتے ہی پولیس کو نا دیوار سے چھلانگ لگائی تو پولیس نے چاروں اطراف سے گھیر رکھا تھا. ہمارے بھی کیمرہ مین تھے اس دوران، پکچر بھی بنا رہا تھا، تصاویر بھی. تو ایک جو شاہد نامی ملزم ہے اس کو باقاعدہ طور پر وہ جب فرار ہونے لگا تو میں بھاگا ہوں، پولیس کے جوان بھی میرے ساتھ بھاگ رہے تھے اور میں نے اس کی بازو پکڑی ہے، وہ بھاگنے لگا تھا، اس نے پولیس کو دیکھ لیا تھا. اس کے بعد عابد علی کو اندر سے پکڑا، کیونکہ عابد علی کو نہیں پتہ لگا تھا، اس کا جو بھائی تھا عرفان اسے پتہ لگ رہا تھا، وہ فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا. پولیس نے اسی دوران تینوں ملزمان کو جو ہے دبوچ لیا، دبوچنے کے بعد انہیں تھانے منتقل کیا گیا. تو انہوں نے دوران تفتیش یہ تمام چیزوں کا اعتراف کیا کہ کس طرح سے انہوں نے درندگی کا نشانہ بنایا ماں بیٹی کو، اور کس طرح وہ یہ ساری واردات کرتے رہے. پولیس نے خیر اپنی روایتی تفتیش بھی کی، علیحدہ سے بھی ہمارے سامنے بھی اعتراف جرم کیا، لیکن اس کیس میں تب تک 2 ملزمان واحد اور زبیر جو 2 سگے بھائی تھے، عابد علی جو مرکزی ملزم ہے ثانیہ موٹر وے کا، اس نے جب 7 سال قبل درندگی کی واردات کی تھی، اس میں 2 سگے بھائی بھی اس کے ساتھ انوالو تھے. یہ تمام لوگ فوٹا باز کے مقامی رہائشی تھے اور بااثر تھے، کرمنل تھے، لوگوں کو مارنا پیٹنا، اور لوگ ان سے خوف زدہ بھی ہوتے تھے. لیکن وہاں کی جو شریف لوگ تھے انہوں نے ہمارا بہت ساتھ دیا. ایک وہ ہوتا ہے نا جس طرح سے ٹیمیں تشکیل دی جاتی ہیں پولیس کی، انٹیلیجنس اداروں کی، اسی طرح سے جو لوگوں کی ٹیمیں ہوتی ہیں نا جو درد دل رکھتے ہیں، جو اللہ کی رضا کے لیے کام کرتے ہیں، ان سے بڑی کوئی ٹیمیں نہیں ہوتی، اور انہوں نے ہی انہیں گرفتار کروایا تھا. جب یہ ملزمان گرفتار ہو گئے تو ان کا جو ہے وہ ڈی این اے سیمپل لیے گئے، عابد علی اور اس کے دونوں ساتھیوں کے سیمپل لیے گئے. 2 ملزمان جو بھائی تھے اس میں واحد اور زبیر وہ فرار تھے تب تک. ان تینوں ملزمان کے سیمپل لے لیے گئے، وہ ریکارڈ کا حصہ بن گئے فرانزک سائنس لیبارٹری کے، اور اس کے بعد انہیں جیل بھجوا دیا گیا. اب آتے ہیں موٹر وے کیس کی طرف. کافی لوگوں کے ڈی این اے ٹیسٹ بھی کروائے گئے، لیکن اس خاتون کے لیے جانے والے ڈی این اے کے ساتھ کسی بھی شخص کا ڈی این اے میچ نہیں ہو رہا تھا. اس دوران ڈی جی فرانزک جو تھے انہوں نے سابق جو کرمنلز تھے، زیادتی کی وارداتوں میں ملوث تھے، ان لوگوں کے ڈی این اے میچ کرنے کا سلسلہ اس خاتون کے ساتھ شروع کیا جو متاثرہ خاتون تھی. تو وہ جو اس دور میں ڈی این اے سیمپل فوٹا باز میں انہوں نے ماں بیٹی کے ساتھ عابد علی نے زیادتی کی تھی، اس کا ڈی این اے اس خاتون کے ساتھ میچ ہو گیا. تب یہ پتہ لگا کہ یہ ملزم جو ہے وہ عادی مجرم ہے. اس کا مطلب ہے کہ تب اگر عابد علی کا ڈی این اے سیمپل نہ لیا گیا ہوتا تو پنجاب پولیس نے جو 4 روز لگائے ہیں صرف اس کے ساتھ میچ کرنے میں، ان کو تو پتہ ہی نہیں لگنا تھا کہ ملزم عابد علی ہی ہے.
اب عابد علی ڈکلیئر ہو جاتا ہے کہ یہی ملزم ہے, جیو فینسنگ بھی ہوتی ہے اور ریکارڈ بھی مل جاتا ہے اس کا کہ یہ وہی ڈی این اے ٹیسٹ سیمپل ہے جو خاتون کے سیمپل لیا گیا تھا, دونوں میچ کر گئے. اب ذرا پنجاب پولیس کی کارکردگی کے متعلق بتائیے کہ پنجاب پولیس نے کیا کیا ہے. سیمپل تو آپ کی تفتیش کے ذریعے لیا گیا تھا, اگر وہ نہ لیا گیا ہوتا, ریکارڈ کا حصہ نہ ہوتا, تو پنجاب پولیس تو اسٹل بلائنڈ کھیل رہی ہوتی. کہا جا سکتا ہے کیونکہ بہت مشکل تھا اس تک پہنچنا, اور آپ دیکھ لیں کہ اس تک پہنچنے کے باوجود بھی ابھی تک اسے گرفتار نہیں کیا گیا. یہ انتہائی شرمندگی کی بات ہے. 28 ٹیمیں پولیس کی, مختلف جو تجربہ کار تفتیشی افسران ہیں, اعلیٰ افسران ہیں, اور حساس اداروں کی بھی مدد لی جا رہی ہے, پھر بھی پولیس ان ملزمان کو گرفتار نہیں کر سکی ابھی تک. صرف یہ اگر 2013 میں اس کا سیمپل فرانزک سائنس ایجنسی میں موجود نہ ہوتا تو اب تک پتہ ہی نہیں ہونا تھا کہ عابد علی ہی اس کیس کا مرکزی ملزم ہے. لیکن اس کی گرفتاری کے لیے اب ٹیمیں جاتی ہیں, چھاپے مارتی ہیں, لیکن عابد علی گرفتار نہیں ہوتا. پتہ لگتا ہے وہ کھیتوں سے فرار ہو گیا ہے. مطلب آپ ان کی غیر سنجیدگی کا اندازہ لگائیں. مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ یہ جو پنجاب پولیس کا یہ 2-3 روز قبل اس زیادتی کیس سے پہلے آئی جی پنجاب شعیب دستگیر سابق آئی جی پنجاب تبدیل ہوئے, سی سی پی او لاہور کے ساتھ ان کا تنازع شدت اختیار کر گیا. حکومت پاکستان نے ان کا بھرپور ساتھ دیا, بلکہ وزیر اعظم پاکستان کے حکم پر آئی جی پنجاب کو تبدیل کر دیا گیا, دوسرے آئی جی آئے. اس دوران پی ایس پی کیڈر کی ایک میٹنگ بھی بلوائی گئی جس میں تمام افسران نے کہا کہ سی سی پی او لاہور کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ تمام تر واقعہ اتنا بڑا اور اتنا سنجیدہ واقعہ, یہ سیاست میں پولیس نے اپنی سیاست میں تباہ و برباد کر دیا ہے. اور اس قسم کی میں نے انویسٹیگیشن ہوتی ہوئی اتنے بڑے کیس کی اتنی ناقص ہوتی ہوئی آج تک نہیں دیکھی. یہ بہت ناقص قسم کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. 25 لاکھ روپیہ انعام رکھ دیا گیا ہے. بندہ اگر پھر کسی عام شہری نہیں پکڑوانا ہے تو یہ جو اتنا بڑا سیٹ اپ پنجاب پولیس کے نام کے اوپر حکومت نے لگایا ہے وہ کس کام کا ہے؟ یہ بڑا آپ کا سوال اتھینٹک ہے کہ اس وقت جو ہے وہ پنجاب پولیس صرف سیاست کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, اور پنجاب پولیس کی اندرونی سیاست کی وجہ سے یہ کیس حل ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. وہ لابی جو سابق آئی جی پنجاب نے بنائی ہوئی تھی وہ بہت مضبوط ہے. وہ جان بوجھ کے اس کو ڈیلے کر رہے ہیں کہ یہ آئی جی پنجاب بھی تبدیل ہو, سی سی پی لاہور بھی تبدیل ہو. تو یہ سارا وجہ جو ہے وہ پولیس کی اندرونی سیاست بن رہی ہے. سلمان صاحب, پچھلی مرتبہ آپ نے عابد علی کو جیسے پکڑوا دیا, جیسے تیسے کر کے وہ پکڑا گیا, اس کا ریکارڈ ہو گیا, ریکارڈ میچ کر گیا. پنجاب پولیس کو اس وقت یہ پتا ہے کہ عابد علی ہی سانحہ موٹر وے کا مرکزی ملزم ہے, لیکن اسے پکڑنے میں ناکام ہے. اب عابد علی نے پکڑا کیسے جانا ہے؟ اس کے دوستوں شاہد عرفان جو اس وقت اس کے ساتھ زیادتی کی واردات میں فوٹا باس میں ماں بیٹی کے ساتھ جو اجتماعی زیادتی کی گئی اس میں ملوث تھے, اور اس کے علاوہ واحد اور زبیر, یہ 5 ملزمان گرفتار ہوئے تھے. پہلے 3 ہوئے تھے, اس کے بعد یہ 2 بھی ہو گئے تھے. تو ان سمیت جتنے بھی اس کے دوست ہیں عزیز و قارب ہے جن کے ساتھ یہ جرم کی وارداتیں کرتا رہا, مختلف اور بھی مقدمات درج ہے. اس کے خلاف قتل کا مقدمہ بھی درج ہے. اس نے اپنے ماموں کے قتل کا مقدمہ مخالف پارٹی پر درج کروایا تھا. پھر اس کے یہ 3 سال سے ایک اور بات ہے, 3 سال سے فوٹا باز میں دکھائی بھی نہیں دیا. تو یہ فوٹا باز میں تو نہیں, لیکن اب فوٹا باز کے ارد گرد یا کہیں اور موجود ہو سکتا ہے. ہماری پولیس سے درخواست ہے کہ سانحہ موٹر وے کے مرکزی ملزم عابد علی کو پکڑنے کے لیے اس کے سابقہ دوستوں کو جو کہ 7 سال قبل فورٹ عباس کے اندر بھی ایک اجتماعی زیادتی کے کیس میں مجرم ثابت ہوئے تھے, انہیں گرفتار کرے, جن کے نام ہیں شاہد, عرفان, واحد اور زبیر. اور اس کے ساتھ ساتھ عابد علی کے تمام وہ دوست جو کبھی نہ کبھی اس کے ساتھ رابطے میں رہے ہیں انہیں حراست میں لیا جائے, ان سے تفتیش کی جائے. اور مجھے یقین ہے کہ دنوں کے اندر ہی جو سانحہ موٹر وے ہے اس کا مرکزی ملزم گرفتار ہو سکے گا. اپنے میزبان برہان الدین کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.